محترم جناب قاری حسن عابد صاحب۔ علیکم ورحمۃ اللہ۔ الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی من لا نبی بعدا۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد صلی اللہ وبارک وسلم ثم صلی علیہ۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات۔ ایک بک انگریز بنائیے تے دوجی بک دا نام قرآن ہے۔ ایک بک وچ رل گئی سب دنیا تے دوجی بک تو دور انسان ہے۔ ایک بک وچ بک نہیں غیرت دا تے دوجی بک وچ مقصد انسان ہے۔ اور فیس بک نہیں ہوتے کم آنا جتے کم آنا قرآن ہے۔ اللہ پاک دی حمد و ثنا ساریاں تعریفاں اس مالک کائنات دی ذات واسطے، بے شمار انگنت لا تعداد درود و سلام سرور کائنات امام کائنات سرکار دو عالم میرے اور تواڈے آقا پیر و مرشد شیما دے ویر سراج منیر جگاں دے پیر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دی ذات گرامی تے، جنہاں نے سانو ہر قسم دی جہالت، ضلالت، نجاست، عداوت، بغاوت، شرک اور کفر دی اندھیری رات دے وچوں کڈ کے اللہ دی الوہیت، ربوبیت اور وحدانیت دا تعارف کروایا۔ دعا کرو اللہ سانو ساریاں نو ایسے پیارے پیغمبر دا تابع دار، وفادار، نوکر تے چوکیدار بنائے۔ کافی دیر تو سردی دے موسم دے اندر تسی اس پاک محفل دے اندر تشریف فرما ہو۔ مقدراں والے، بھاگاں والے، نصیباں والے، خوش نصیب، خوش بخت لوگ نے
जिन्हों अज महफिल मिली है रब दे कुरान दी मिली है, मुहम्मद रसूलुल्लाह दे फरमान दी मिली है सल्लल्लाहु। देख रहे हो माशाल्लाह स्टेज दी जीनत, उलमाए किराम, मुअज़्ज़ज़ हस्तियाँ, इलाके दी पहचान हज़रत मौलाना साजिद ज़िया साहब वट्टू साहब, मास्टर नज़ीर साहब, कारी अहमद हसन साजिद साकी साहब और भाई आज़म सल्फ़ी साहब, आई दी इस पाक महफिल नूं जिन्हां ने सजाया है भाई इमरान बलोच साहब, ज़मान खरल, दिगर साथी अहबाब जमात जिन्हां ने आई दी महफिल वास्ते जिन्हां जिन्हां हिस्सा पाया, खाने का इंतज़ाम किया, साडा तो इंतज़ाम किया तुहाडा पता नहीं है। माशाअल्लाह तुसी ठंडे पै गए हो, तुहाडे वास्ते गर्म चावल तैयार हो रहे हैं, गर्म चावल खाने ने। हाथ खड़े करो, हजरात दूसरी दफ़ा इस इलाके दे अंदर हाज़री का मौका मिले है। गालबन पिछले तो पिछले हफ्ते ही मैं वलीकोट के अंदर हाज़री हुई और अब्दुलरहमान मदनी साहब माँ की गल सुना रहे सन कि माँ की दुआ तुहाडा मैं ईमान ताज़ा करने वास्ते एक मैं तुहानूं छोटी जी गल सुनान लगा। मैं पूरे पंजाब के अंदर तकरीरां हो रही ने अलहमदुलिल्लाह, पूरे पाकिस्तान च। एक दिन बैठा बैठा मैं कहा यार मेरे ज़िले बावल नगर च जे कोई प्रोग्राम मेरा नहीं होया, तो मैं अपनी अम्मी नूं कहन लगा, मैं कहा अम्मी मेरे वास्ते दुआ करो। हाँ हकीकत बात है, मिंबर रसूल दे बैठा उन्हें दुआ कर दी है। इन्हां 2 हफ्तियां दे विच ही मैं ज़िला बावल नगर च तीसरी मरतबा आ चुकिया। ये माँ की दुआ का असर तुहानूं सुना रहा, इन्नी ताकत है माँ की दुआ के अंदर। पहला प्रोग्राम वलीकोट और 19 तरीक नूं मैं फोटाबाद शहर के अंदर आया, अज फिर इत्थे आ गया। ये माँ की दुआ की इन्नी ताकत जे, माँ की अजमत मेरा मौजू नहीं, मैं कोई तुहानूं होर सुनाना चाहना क्योंकि पहली महफिल है। तो इमरान साहब मैनूं कह रहे सन दुआ भी कर दिया जे, तो ये तकरीर भी इनकी सुना दिया जे, भी महफिल हर साल होंदी रहे। कहो इंशाअल्लाह, उच्ची कहो। और जेडे पिछले बंदे बैठे ने तुसी अगे आ जाओ यार, की हो गया? सर्दी का मौसम और लागे मेरे आओ, करीब आओ। कोई उठ पोगे तुहानूं वास्ता पाइए, आ जाओ नेड़े आ जाओ, आ जाओ आ जाओ। और जिन्ने नज़दीक आओगे सर्दी घट लगेगी, नज़दीक आ जाओ। लाइटां कम ने, तुसी नज़र नहीं आ रहे, लेकिन मौलवियां की नज़र बड़ी तेज़ होंदी है। आ जाओ करीब आ जाओ। तवज्जो मेरे वाल करो। मैं इस पहली महफिल के अंदर तुहानूं एक ऐसा सबक सुनाना चाहना जिहदी सानूं बड़ी ज़रूरत है। अगर तुसी पूरी तवज्जो करोगे तो इंशाअल्लाह गल बड़ी समझ आएगी। मैं लड़ी परो देंगा अल्लाह की फजलो रहमत दे नाल, ते अगर फिर भी किसी नूं समझ ना आए तो फिर उहदे मुकद्दर दी बात है। दुआ करो अल्लाह समझन तो बाद अमल दी तौफीक अता फरमाए। तुहाडी अगर तवज्जो है तो गल शुरू करिए। गोडे छड़ो, हाँ गोडे छड़ दिओ, अल्लाह के आसरे ते बवो, टेका भी छड़ दिओ। नबी पाक ने फरमाया दीन दी महफिल के अंदर गोडे फड़ के नहीं बहना चाहिए। कई बाबे जेडे मजबूर ने चलो बैठे रहन, तो जिन्हां दे जे विआह नहीं होए वो भी गोडे फड़ के बैठे ने। कोई गल करने वाली है? छड़ दिओ गोडे, छड़ दिओ। किते टुर गया तो मैं लिया देंगा वापस। हजरात दुनिया के अंदर कोई बंदा भी खसारा पसंद नहीं करता। कोई मार नज़ीर साहब बैठे जी,
کوئی بندہ بھی گھاٹا پسند کرتا، خسارہ شاید تسی کئی بندے نہ سمجھو، کوئی بندہ بھی گھاٹا پسند کرتا، جڑا پسند کرتا ہے گھاٹا وہ نہ بولے، جڑا نہیں کرتا وہ بولے گھاٹا پسند کرتا، ہاتھ چک کے بولو، سارے بولو، کوئی بندہ بھی گھاٹا پسند کرتا، امیر ہوئے غریب ہوئے کالا ہوئے گورا ہوئے ادنا ہوئے آلہ ہوئے وزیر ہوئے مشیر ہوئے وقت دا بادشاہ ہوئے ککھاں دیاں کلیاں وچ رہن والا ہوئے، کوئی ریڑی چلاندا ہے، کوئی نوکری کردا ہے، کوئی پٹھے پاندا ہے، کوئی مجھاں چوندا ہے، کوئی دکان چلاندا ہے، یہ سارے کم کادے واسطے نے؟ خسارے تو بچن واسطے، منافع واسطے۔ کیوں جی زیاد صاحب؟ منافع واسطے۔ مولوی بھی تواڈے کولوں فیس لیندے نے تے کادے واسطے؟ ہن سارے بولے نے۔ حضرات ہر بندہ منافع نو پسند کردا ہے، گھاٹا کوئی بندہ برداشت نہیں کردا۔ تے میں جڑا مقام تواڈے سامنے پڑھیا ہے نا، میں تانوں قرآن ہی سنانا ہے انشاءاللہ۔ اللہ پاک قرآن دا پیار نصیب فرمائے۔ اس مقام تے اللہ پاک نے نا قسم اٹھا کے فرمایا کہ تسی خسارے دے اندر ہو، گھاٹے دے اندر ہو۔ اسی کوئی بھی گھاٹا پسند نہیں کر دے، اللہ آندے نے تسی سارے ہی گھاٹے دے اندر ہو۔ یار اج جڑا ساؤنڈ کمال دا ہے نا، دعا کرو اللہ پاک انہوں برکت عطا کرے۔ یار نا انہوں 100 روپیہ میرے والوں ود دے دیا جی، ساؤنڈ بڑا کمال ہے ماشاءاللہ۔ کتھوں؟ قبول ہے ماشاءاللہ، کیا بات ہے یار، بڑی گل ہے۔ کوٹ بابل کتھے جی؟ ہوتا روڈ تے سانوں کہندے دی کار تے نال ہی رکھی لے آندے انی دوروں۔ خسارہ اللہ پاک فرماندے نے دنیا خسارے دے اندر ہے، دنیا گھاٹے دے اندر ہے۔ اللہ نے پھر قسم اٹھا کے فرمایا ہے، قرآن سنو دل کر دے، ہاتھ چک کے کہو سبحان اللہ۔ میرے اور دوستاں دے پیر و مرشد جناب محمد نبی پاک دا نام آوے محبت دے نال، پیار دے نال، الفت دے نال، چاہت دے نال، ذوق دے نال، شوق دے نال، درود نبی پاک تے پڑھنا ہے، ساریاں پڑھنا ہے تے رج کے پڑھنا ہے تے گج کے پڑھنا ہے۔ جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کتیر آباد دیو بازیو، ولی کوٹ تو تشریف لے آن والے ہو، بلوچا چک تو آن والے ہو، ڈونگا بونگا تو آن والے ہو، جتھو جتے ہو آئے ہو، اللہ توڑیاں حاضریاں قبول فرمائے۔ منو داد دین دی خاطر درود نہیں پڑھنا، درود اللہ دا حکم سمجھ کے پڑھنا ہے۔ درود پڑھیں گا گھر دے اندر بہار آ جائے گی، درود پڑھیں گا گھر دے اندر برکتاں آ جان گیاں، درود پڑھیں گا ٹینشن نہ ختم ہو جان گیاں، درود پڑھیں گا برکتائیں برکتاں، الفتائیں الفتاں، تے حکم رب دا کتھے والا قرآن اندر۔ لے میں قرآن شروع کرن لگے آئی، جب تک تیری سبحان اللہ چل دی رہ گی میں سمجھاں گا منو پٹرول مل رہا ہے، مولوی دا پٹرول سبحان اللہ۔ جب تک تسی دین دے رہو گے مولوی چل دا رہے گا، تے جدو تسی بریک لا دیتی سبحان اللہ تو میں تقریر دی بریک لا دینی ہے۔ درود پڑھنا ہے کدا حکم سمجھ کے، اللہ پاک دا مالک کائنات نے فرمایا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایوہ الذین آمنوا صلو علیہ وسلموا تسلیما۔ کعبے نو آن سجایا میرے محمد نے۔ اچھی پڑھو صلی اللہ ہو، ذرا مل کے پڑھو صلی اللہ ہو
अलैहि वसल्लम। आवाज़ ज़रा खोल दे, अल्लाह तेरे मुहब्बत कबूल फरमाए। तवज्जो करना, ज़रा गौर करना। आवाज़ नू ठंडा ना करी, मठिया ना पैण देवी। मैं कसूर तक तेनू दुआवां देंदा जावांगा। काबे नो आन सजाया मेरे मोहम्मद ने, मेरे मोहम्मद ने। दुखियानो और दुखियो और परेशानो और नबी पाक दे नाल बेवफाइयां करने वाले हो, नबी पाक तो परा परा जान वाले हो। दुखियानो और तुआनो गल नाल लाया मेरे मोहम्मद ने। उच्ची पढ़ो सल्लल्लाहु। तुसी जागते नहीं पै, जागते नहीं पै। मैं बड़ा लंबा सफ़र तय करके तुहाडे कोल हाज़र होया। थकावटां दूर कर, थोड़ी जी वफा कर मेरे नाल, थोड़ी जी मुहब्बत कर। अल्लाहु अकबर कबीरा। इधर मेरे वाल तवज्जो करना, जरा गौर करना। शजरा भी आपनो, शजरा भी आपनो सलाम कीते ने, जानवरा चल के कलाम कीते ने, जानवरा चल के कलाम कीते ने, और जानवरा चल के कलाम कीते ने। रोड़ानो ओ मियाँ पत्थरानो ओ मियाँ बंदियानो कलमा पढ़ाना ते सौखा है। मुंडियां नू कलमा पढ़ाना ते सौखा है, औरतां नू कलमा पढ़ाना ते सौखा है। पत्थरानो पत्थरानो कलमा पढ़ाया मेरे मोहम्मद ने। मेरे और तुसा ने पीरो मुर्शद जनाबे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक दे रब दा कलाम आया। इधर तवज्जो कर, गौर कर मेरे वाल तक जरा। मैं तेनू गल बड़ी कीमती समझाना चाहना, मैं तेनू मसला बड़ा प्यारा दसना चाहना। अल्लाह पाक इस मुकाम ते फरमांदे ने वल असर इन्नल इंसान लफी खुसर। इधर रब ने कसम चुक दी है, वल असर कसम है मैनू जमाने दी। ये कसम चुकन वाला कौन है? सारे बोलो कौन है? अर्श वाला खुदा। तुसी पढ़े लिखे बंदे आए हो, सियाने बंदे बैठे हो, परे पंचायत निबेड़न वाले बैठे हो। दसो खान, परे दे अंदर पंचायत दे अंदर एक बंदा चोरी करके आया है, डाका मार दिता है, और कोई मसला बन गया है, परे लग गई है। परे दे अंदर जदों भी कोई बंदा कसम चुक देवे, ओदी कसम ते इतमाद कर दियो कि नहीं? और बोलो कर दियो कि नहीं? ते जे कसम ते इतबार ना करो तो फिर की आंदे यार एदी कसम ते इतबार ना कीता जिया साहब ते अपना ईमान खतरे दे अंदर है। कहंदे हो कि नहीं कहंदे? अल्लाह अल्लाह। हुण तू तवज्जो कर, जरा गौर कर। पिंड दा नंबरदार कसम उठाए, इतमाद करना है। पिंड दा मौलवी कसम उठाए, यकीन करना है। मेरे वर्गा आदना जा खतीब कसम उठाए, यकीन करना है। मास्टर नज़ीर साहब कसम चुक देंदे ने, इतमाद कर लेना है। मौलाना साजिद ज़िया साहब कसम उठा देंदे ने, वट्टू साहब कसम उठा देंदे ने, मौलाना अहमद साकी साहब कसम चुक देंदे ने। और कायनात दे लोगो यकीन कर दियो, इतमाद कर दियो। अल्लाहु अकबर। जे इतमाद नहीं कर दे ते कहंदे हो ईमान खतरे दे अंदर। और एक इंसान कसम उठाए, माठ नज़ीर साहब जरा तवज्जो करना। एक इंसान कसम उठाए, कदीराबाद दी जमीन ते, वली कोट दी जमीन ते, बलोचा चक दी जमीन ते तख्तमल दा बंदा कसम उठांदा है, चिश्तियां दा कसम बंदा कसम उठा चुक देंदा है, बहावल नगर दा बंदा कसम चुकदा है। इतमाद करना है, यकीन करना है। और कायनात दे लोगो गल समझो ते सही, मैं दसना की चाहना, मैं समझाना की चाहना, मैं तेनू की देना चाहना, मैं किड्डा वड्डा खजाना तेरे सामने रखना चाहना। जमीन दे उत्ते एक इंसान कसम चुकदा है, इतमाद करना है, यकीन करना है। ते जिथे कसम चुकन वाला अरशां दा मालिक रहमान होवे, रब दी कसम ते इतमाद कौन करेगा? कर दियो सारे। आ तुसी हुणे हार जाना है। हाथ खड़े करोगे जेड़े रब दी कसम ते इतमाद करते हैं, मुंह ते हाथ फेरोगा सारे। अल्लाह अल्लाह। हुण तवज्जो करना, मैं एक मुकाम तुहानूं होर सुनाण लगा। इत्थे रब ने ना 4 कसमां चुकियां ने। किनियां? किते तकरीर 1.5 घंटे दी रब दीयां कसमां च ना मुक जावे। तवज्जो करना। अल्लाह अल्लाह। मेरे और तुहाडे आका जनाबे मोहम्मद
پھر پڑھو درود صلی اللہ علیہ وسلم. نبی پاک دا نام آوے محبت دے نال الفت دے نال درود پڑھ دے جایا جے. کیوں؟ زلفاں حسین حسن زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا. زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا. سارے جگانے اندر اندر سارے جگانے اندر او دے ورگا کوئی نہیں ہونا. زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا. قدماں دی کھڑکھڑاہٹ. یار سٹیج بڑا عجیب ہے. جدوں کو بندہ لگدا میں لگدا زلزلہ آ گیا ہے. اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا. قدماں دی کھڑکھڑاہٹ قدماں دی کھڑکھڑاہٹ جنتی بھی سن دے غوثاں. قدماں دی کھڑکھڑاہٹ جنتی بھی سن دے غوثاں. طیبہ دی گلیاں اندر اندر طیبہ دی گلیاں اندر جد ٹردا بلال سونا. زلفاں حسین حسن چہرہ کمال سونا. توجہ کرنا میرے اور تسانے پیر و مرشد جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم تے رب دا کلام آیا. ایک اور مقام سن. ایتھے رب العالمین نے 4 قسمہ چکیاں نہیں. اللہ پاک فرماندے نے بسم اللہ الرحمن الرحیم والتین والزیتون وطور سینین وغاد البلد الامین وطور سینین وغاد البلد الامین لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم. اللہ فرماندے نہیں کاش کہ تانوں ترجمہ کتے آوندا ہوندا تانوں پتہ لگ جاندا مگر میں کراں کہ میری قوم دا تے بیڑا ہی غرق ہویا پیا ہے. بابیاں عمرہ گزار دتیاں کھاداں دے نام یاد کردیاں سپریواں دے نام یاد کردیاں تے باقی رہ گئی گل نوجواناں دی. اے جڑے نوجوان نے نا انہاں جوانیاں فیس بک تے گزار دتیاں واٹس ایپ تے گزار دتیاں میسنجر تے گزار دتیاں ساری رات واٹس ایپ تے گزار دیندا ہے ساری رات فیس بک تے گزار دیندا ہے کنجریاں دیاں گلاں سندا تے گلاں سناندا ہے. اللہ اکبر. سونیاں اللہ نے تینوں اس واسطے تے نہیں بنایا کہ تو ٹک ٹاک ہی بناندا قبراں دے اندر وڑ جائیں. ہائے اللہ میری توبہ میری ملت دا نوجوان کدھر ٹر پیا. اوے اللہ نے تے تینوں مومن بنایا سی تو کدھر چلا گیا تو کدھر چلا گیا. اللہ اکبر کبیرہ. توجہ کرنا ذرا غور کرنا. قرآن دی آیتاں دا ترجمہ کر تفصیل کنا تے وقت دی ضرورت ہے. میں صرف ترجمہ ہی کرنا ہے تو وقت دی پیش نظر تو جناب میرے وال تک ذرا غور کر. تھوڑے وقت نو ویکھ غنیمت جان تے قیمتی جان اس وقت نو. اللہ اکبر. اللہ فرماندے نے والتین مینوں تین دی قسم ہے. کنے قسم چکی ہے اللہ پاک نے والتین مینوں تین دی قسم ہے. والزیتون اللہ فرماندے نے مینوں زیتون دی قسم ہے. وطور سینین مینوں طور سینین پہاڑ دی قسم ہے. وہذا البلد الامین اللہ فرماندے نے مینوں امن والے شہر دی قسم ہے. امن والا شہر بلا کیڑا ہے مکہ تے مدینہ. اللہ سارے نو لے جائے. اچھی کہہ دیو پھر کہہ دیو آمین. میری الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے. میں مدینے کی جانب نہ کیسے کھچوں میرا دین اور ایمان مدینے میں گئے. پھول کھلتے گئے پڑھ پڑھ کے صلی
अला झूम कर कह रही है ये बात ज़बा, ऐसी खुशबू, तवज्जो, ऐसी खुशबू चमन के गुलों में कहाँ, जैसी खुशबू नबी के पसीने में है। अल्लाह अल्लाह, तवज्जो करना, जरा गौर करना, इधर मेरे वाल तकना। अल्लाहु अकबर कबीरा, मक्के शहर दी कसम है, मैनू अमन वाले शहर दी कसम है। ओ भला केड़ा शहर है, उस शहर दे तज़किरे भी कुरान दे अंदर, तू कुते तवज्जो ते कर, मैं लड़ियां पुरवा कुरान दी आयतां दियां। अल्लाह फरमांदे ने अल्लाह फरमांदे ने इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बि बक्कता मुबारकन। हाय अल्लाह, सुभान अल्लाह। अल्लाह मैं तेरे कुरान दी अज़मत तो सदके जावां, लखां जिंदड़ियां मन ते गोल घुमा देवां। इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बि बक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। नहीं नहीं, मेरा दिल नहीं ठहराया, मैं कुरान दी आयत ने एक और अंदाज नाल पढ़ना चाहना। माल के कायनात ने फरमाया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िया लिन्नास लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन व हुदल लिल आलमीन। अमन वाले शहर दी कसम है। हुण इधर तवज्जो कर, मैं कसम तेनों दोबारा गणा देवां रब दियां कसमां। वत्तीन, मैनू तीन दी कसम है। अल्लाह फरमा रहे ने मैनू तीन दी कसम है। वज़ैतून, मैनू ज़ैतून दी कसम है। व तूर सीनीन, मैनू तूर सीनीन पहाड़ दी कसम है। व हादल बलदिल अमीन, मैनू अमन वाले शहर दी कसम है। अल्लाह पाक ने किन्नियां कसमां चुकियां, बोल जरा किन्नियां कसमां चुकियां? चार कसमां। ते साजद जिया साहब इन्हां सारे बंदियां ने, मास्टर नज़ीर साहब तुहाडे सामने सारे बंदियां ने हाथ चुक के आख्या कि असीं रब दियां कसमां ते इतमाद करने आ, यकीन करने आ। हुण तवज्जो कर, रब ने किन्नियां कसमां चुकियां? किन्नियां? चार कसमां चुकियां। मसला की समझाना चाहते नहीं, अल्लाह पाक दसना की चाहते नहीं, अल्लाह पाक तेनों पैगाम की देना चाहते नहीं, अल्लाह पाक तेनों केड़े पासे बुलाना चाहते नहीं, अल्लाह पाक तेरी तवज्जो केड़े पास दिलाना चाहते नहीं। अगली आयत सुन, अल्लाह फरमाते ने लक़द खलक़नल इंसाना, हाय कुरान, लक़द खलक़नल इंसाना, लक़द खलक़नल इंसाना फी अहसनि तक़वीम। अल्लाह फरमाते ने असी चार कसमां चुक के इन्हां कदीराबाद ते वलीकोट दे लोगां नूं दसना चाहने आ, गिरदनवा तो आने वाले लोगां नूं दसना चाहने आ। चार कसमां चुकियां ने, अल्लाह कादे वास्ते उठाइयां ने? अल्लाह फरमांदे ने कारिया इन्हां लोकां नूं दस, असी चार कसमां चुक के इन्हां अपने बंदियां दा हुसन बयान कर रहे हैं। हाय, एक हुंदा बंदा सोहना, एक हुंदा बड़ा ही सोहना, एक हुंदा सोहना, एक हुंदा बड़ा ही सोहना। ते अहसन कहंदे ने बड़े सोहणे नूं। दसो अगर रब ने तुहानूं दाढ़ी नाल सोहना बनाया कि दाढ़ी तो बगैर? क्यों जी? नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, अज़मते सहाबा जिंदाबाद, मौलाना हसन आबद साहब जिंदाबाद। हुण जिन्हां जिन्हां चुके सन दोबारा चुको ते मुंह ते फेरो रब दियां कसमां ते किन्ने किन्ने यकीन कीता है? मैं ते कुछ नहीं कहना, मैं ते जुमला दे चले आ। किन्ने किन्ने यकीन किया रब दियां चार कसमां ते? और कतीराबाद दा बंदा कसम उठावे, तेरा ईमान खतरे दे अंदर पै जांदा है, ओदी कसम ते इतमाद ना करे, ते तू रब दियां चार कसमां ते इतमाद ना करे ते तेरा ईमान किधर जाएगा? अज केड़ा बंदा है, मैं कसूरों चलिया बड़ी दूरों, जड़ा रब दियां चार कसमां ते यकीन करके आखिया अल्लाह तेरे अज तक पता कोई नहीं सी, अल्लाह अज पता चल गया तेरियां चार कसमां ते इतमाद करके तेरे पाक पैगंबर दी सुन्नत नूं असीं चेहरे ते सजा लिया। केड़ा बंदा पहले उठेगा, हाथ उठाएगा? भला आ रही है माशाअल्लाह। नारा तकबीर। की नाम है मेरे प्यारे भाई दा? उमर अमीन। नारा तकबीर। लै भी जिन्ना जिन्ना दी लैंदियां पे ने वो उठते पे ने, ते बागा जेड़े खुंडे खुंडे ने पुट्ठा उस तरह फरान वाले क्यों नहीं उठते हैं? कई मैनू बाबे पप्पू नजर आने ने, पप्पू
मौलाना गल्लां विच वड़ियां होंदियां ने खिच के आंदे ने बाहर नाई नूं जरा उस तरह फेर शामी घर जावां तेरी मम्मा तेरी अम्मा कवे अज ते बड़ा पप्पू शप्पू पढ़ के आया है। अल्लाह केड़ा बंदा जेड़ा रब दियां 4 कसमां ते यकीन करे बोलो दावे बड़े कर दे रब दियां 4 कसमां ते असीं यकीन कर दिता है ने मैनू सारे नजर आ रहे ने अज इन्हां दी मैं जान नहीं छड़नी अज ये ते फजर इत्थे ही होएगी कबो इंशाअल्लाह रब दियां 4 कसमां यार साड़ी की मजाल है तेरी इज्जत नो उछालीए तेरी पगड़ी नु हथ पाइए साडा ते काम है पैगाम देना पैगाम है कुरान दे चले अगे तेरे मुकद्दर दी गल है अगे तेरी किस्मत दी गल है हो सकदा है कि मेरी बात तेरे दिल में उतर जाए। अल्लाह अकबर रब ने 4 कसमां उठाइयां इत्थे रब ने जिथे खसारे दी गल कीती है अल्लाह पाक ने ते कसम उठाई अल्लाह फरमांदे ने वल असर कहो सुभान अल्लाह कुरान सुन के बोल दे जाया जी वल असर अल्लाह फरमांदे ने कसम है सानू जमाने दी अल्लाह सोने कसम उठान दियां की लोड़ा पै गई ने क्यों कसम चुक दी है अल्लाह फरमाते ने इन्नल इंसान लफी खुसर अल्लाह फरमाते ने कसम है सानू जमाने दी इंसान खसारे दे अंदर और इस तो वध के घाटा की हो सकता है। अल्लाह अकबर मौला साजिद जिया साहब इस तो वध के घाटा की हो सकता है। रब दियां कसमां सामने आ जान बंदे रब दियां कसमां नू इग्नोर कर देन बंदे रब दियां कसमां नू कंड पिछे सुट देन और बंदे रब दियां कसमां नू तबाह करके सट देन बंदे रब दे कुरान नू अपनी कंड पिछे सुट देन फिर कहन सानू लित्र क्यों वजदे ने इस वास्ते लित्र वज रहे ने किते महंगे आटे दे लित्र वजदे ने किते महंगी बिजली दे लित्र वजदे ने कि नहीं वजदे खादी आओ रब दे नाल दुश्मनियां कीती आओ। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना जरा गौर करना मैं जिहड़ी बात समझाना चाहना ये मौजू इस वास्ते छेड़िया कि ये कॉन्फ्रेंस ये तुहाडे जलसे दा मौजू इस इस्लाह मुआशरा अल्लाह अकबर कबीरा यार मैं तेरी मेरी इस्लाह कर जावां इधर तवज्जो करना जरा गौर करना अल्लाह फरमाते ने इन्नल इंसान लफी खुसर इंसान खसारे दे अंदर इंसान घाटे दे अंदर ओए कमलिया तू ते घाटे दे अंदर जा रहा है ये मैं नहीं कह रहा अल्लाह दा कुरान कह रहा है तेरा कसमां उठा के कह रहा है तू खसारे दे अंदर जा रहे हैं। चौधरी जी आपां ते घाटे दे अंदर जा रहे हैं खान जी आपां ते खसारे दे अंदर जा रहे हैं और दुकान चलान वाले आपां ते घाटे दे अंदर जा रहे हैं नौकरियां करने वाले आपां ते घाटे दे अंदर जा रहे हैं क्यों घाटे दे अंदर जा रहे हैं दुध दे अंदर मिलावटां असी करनों नहीं हटदे और इट्टां रगड़ रगड़ के मर्चां दे अंदर असी खुआई जाने अल्लाह अकबर कबीरा केड़ी चीज है तेरे मेरे मुल्क दे अंदर जिहड़ी सानू खालिस लभदी पई है कोई शै ऐसी कोई नहीं जिहड़ी खालिस लभे ते जिहड़ा बंदा किसी भी चीज दे अंदर मिलावट करदा है चोरी पट्ठे वढ़दा है अल्लाह अकबर कबीरा दुध विच पानी पा दिंदा पांदे हो कि नहीं। हुण सारे हाजी शरीफ दी लड़ी विच बैठे ने हुण किसी ने नहीं बोलना हुण नहीं किसी ने बोलना दुध विच पानी ये तो बड़ी लंबी पुरानी गल हो गई है हुण पानी विच दुध पैण दे और बंदा सी ना कोई दुध ही वो दुध देण किते घर टुर गया ते विचों निकल आई डड्डी डड्डी कदे वेखी जे डड्डी निकल आई तो वह बीबी कह लगी भी आ निक्की जी डड्डी विच निकल आई है उन्हें कहा बीबी अद्धा किलो दुध दे डड्डी निकली और डड्डू निकलना है ये तो हाल है। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना जरा गौर करना इधर मेरे वाल तकना खसारे दे अंदर जा रहे हैं घाटे दे अंदर जा रहे हैं और दुनिया दा माल जमा। अच्छा एक गल दसो भी दुध विच बंदे पानी क्यों पाते ने क्यों जी मास्टर साहब क्यों पाते ने पैसे वध जाण काहदे वास्ते लालच वास्ते पैसे वध जाण। अच्छा एक गल दसो भी दुध विच पानी पाना हलाल है कि हराम ते जेड़ा बंदा पांदा हराम खांदा कि हलाल तुसी ते कोई भी नहीं पांदे। अच्छा माशाअल्लाह तुसी बड़े चंगे बंदे बैठे हो फिर। अच्छा अगली गल सुनो भी हराम वध है या हलाल हलाम वध है या हलाल। कायनात दे इमाम जनाब मुहम्मद बीबी आमिना तकरीर कौड़ी हो गई है थोड़े गुलाब जामुन तुहानू खुला लवा है अल्लाह किते भाजी ना जाओ। अल्लाह अल्लाह बीबी आमिना दा जो लाले सारी दुनिया तुम बेमिसाल उच्ची कहो सुभान अल्लाह।
اور لیٹ تو پچھلے بندے کیوں نہیں بول دے مترا میرے مطلب تانوں کی ہے سچی کہو سبحان اللہ بی بی آمینہ مائی آمینہ دا جلالے ساری دنیا تو بے مثالے ساری دنیا تو بے مثالے گل مقدرہ دی کی سناوا آکھے گلیمہ میں صدقے جاواں ذرا کھچ کے کہو سبحان اللہ گل تے ہون بڑھن لگی ہے توجہ کرنا ذرا غور کرنا اللہ اکبر گل مقدرہ دی کی سناوا آکھے گلیمہ میں صدقے جاواں کیوں مینوں جو ملیا او سوہنا لالے ساری دنیا تو بے مثالے ساری دنیا تو بے مثالے اللہ اکبر توجہ کرنا ذرا غور کرنا اللہ فرماندے نے والعصر قسم ہے سانو زمانے دی ان الانسان لفی خسر انسان خسارے دے اندر انسان گھاٹے دے اندر اللہ اکبر کبیرہ دنیا دا مال جمع کرنے والے تو تے خسارے دے اندر جا رہے ہیں گھاٹے دے اندر جا رہے ہیں اے میں نہیں کہہ رہا دنیا دا مال جمع کرنے والا بندہ کائنات دے امام جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمانے گرامی حضور پاک دی حدیث سن لو سرکار دا فرمان سن لو آقا فرمان دے ایک دن نا نبی پاک باہر نکلے اس طرح کر کے رستے دے کنارے کنارے حضور علیہ السلام جا رہا نہیں نبی پاک دے یار تے سنگی تے بیلی تے جانسار بھی نال نال نہیں حضور پاک دی نظران ایک مردہ بچہ بکری دا مریا ہویا بچہ بکری دا پیائے او دے تے نظران پہ گئیاں آقا فرمان دے نے میرے صحابہ میرے یارو تے میرے جانسارو اے جڑا مریا ہویا بچہ بکری دا پیائے ہے کوئی بندہ جڑا دی قیمت ادا کرے ہے کوئی بندہ جڑا دے پیسے ادا کرے اللہ دے پیغمبر مریا ہویا بچہ مردہ بچہ بکری دا یہ دے پیسے کون ادا کرے گا میرے پاک نبی نے لب کھولے اور کائنات دے لوگوں جس پاک نبی دے بے وفائیاں کر دے پھر دے جے جس پاک نبی نے بے وفائی دی حد مکا دیتی ہے داڑیاں منا کے اور دودھ وچ پانی پا کے بہنا دے حق مار کے براہماں دے پلاٹا تے قبضے کر کے اللہ کیڑا گناہ ہے تیڑا تیرے میرے معاشرے دے اندر نہیں پایا جا رہا اللہ اکبر کائنات دے امام علیہ السلام نے فرمایا میرے نبی نے لب کھولے میٹھے میٹھے موتی رولے حضور علیہ السلام نے فرمایا میرے صحابہ جی میں تواڈی نظر دے اندر اے مردہ بچہ بکری دا اے دی کوئی قدر و قیمت کوئی نہیں اے وی اللہ دے دربار دے اندر دنیا دے مال دی کوئی قدر تے کوئی قیمت ہی کوئی نہیں جس دنیا دے مال دے پیچھے حلال حرام دی تمیز ہی نہیں کر دے اس مال دی اوقات بکری دا جڑا مریا ہویا بچہ پیا نا اے دے برابر بھی نہیں اے میں نہیں کہہ رہا کائنات دے امام محمد کہہ رہے ہیں صلی اللہ آج چکے وعدہ کرو گا کہ آج تو بعد حلال کھاؤ گے دودھ وچ پانی نہیں پاؤ گے تے داڑھی بھی نہیں مناؤ گے نا اللہ ہونے انشاءاللہ مٹھی ہو گئی ہے اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا میرے اور تساں دے پیر و مرشد جناب محمد پڑھو درود صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دا نام آوے درود پڑھ دے جاؤ آخری باتاں اب میری گفتگو جڑی آخری وال جا رہی ہے تو توجہ کرنا ذرا غور کرنا ان الانسان لفی خسر اللہ فرماندے نے انسان خسارے دے اندر گھاٹے دے اندر اللہ سونیا اے سارے خسارے دے اندر سارے گھاٹے دے اندر اللہ فرماندے نے کاریا انہاں لوکاں نوں میرا قرآن پڑھ کے دسدا جائیں ہو سکدا کسے دے گل سمجھ دے اندر آ جائے قرآن دا ترجمہ بھی سناندا جائیں اللہ میں تیرے دین دا نوکر تے تیرے دین دا خادم اپنیاں ڈیوٹیاں تے نبھا چلے ہاں اللہ انہاں دے مقدر دے اندر لکھ دے قرآن دا پیغام سمجھنا اللہ اکبر کبیرہ اللہ فرماندے نے 4 نشانیاں جس بندے دے اندر او بندہ خسارے دے اندر نہیں او بندہ گھاٹے دے اندر نہیں اور ویر جی کی مان کرنا ہے اس دنیا تے کی مان لئی پھرنا ہے اس دنیا تے اللہ اکبر کبیرہ اے دنیا تے فانی ہے اے بھی رب دے قرآن نے پیغام دیتا ہے کل نفس ذائقۃ الموت ہر جان
جاندار چیز نے موت دا ذائقہ چکھنا ہے کل من علیہا فان ہر بندے نے فنا ہو جانا ہے ہر بلڈنگ نے فنا ہو جانا ہے ہر درخت نے فنا ہو جانا ہے ہر محل نے فنا ہو جانا ہے ہر ملک نے فنا ہو جانا ہے اس دنیا نے فنا ہو جانا ہے اللہ اکبر کی مان کردہ پھرنا ہے کدے مان لئی پھرنا ہے اور کی مان بگانی دنیا دا ہر قدم سنبھل کے چا سجنا کی مان بگانی دنیا دا ہر قدم سنبھل کے چا سجنا تیرا دوجا سامت نہ آوے نہ رب دی یاد بلا سجنا اللہ اکبر کبیرہ مال کے کائنات دا پیغام الا الذین آمنوا سبحان اللہ الا الذین آمنوا پہلی نشانی نوٹ کر پہلی نشانی جڑے لوگ خسارے تو بچن والے کاٹے تو بچن والے اللہ اکبر الا الذین آمنوا ایمان دا دعویٰ کرنے والے تسی سارے مومن بیٹھے ہو آپ چکو کہ سارے مومن بیٹھے ہو سارے مومن نے ان پھر دوبارہ ہاتھ منہ تے پھیرو میں بار بار فرا کے جانا ہے اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا اور یار انہاں محفلاں دا فائدہ تے تاں ہے انہاں جلسیاں دا فائدہ تے تاں ہے کہ گل کوئی سمجھ دے اندر آ جائے کوئی پلے پہ جائے الا الذین آمنوا اللہ سارے ایمان والے بیٹھے نہیں اللہ فرماندے نے مومن خسارے تو بچ گئے مومن گھاٹے تو بچ گئے اللہ انہاں سارے دعویٰ کر دیتا ہے ہن انہاں وچوں لبنا ہوے مومن کیویں لبے گا خسارے تو بچن والا بندہ کیویں لبے گا اللہ پاک فرماندے نے کاریا ایک اور ترازو ایک اور ترازو لا دیتا رب العالمین نے فَإِنْ آمَنُوا یہ بھی کو ترازو قرآن دے اندر تو توجہ تے کر قرآن دیا لڑیاں پرو مانگ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا سبحان اللہ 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 توجہ کرنا ذرا غور کرنا اللہ فرماندے نے ایمان والا لبنا ہے نا جڑا بندہ خسارے تو بچن والا ہے او انڈ دا ایمان بنائے گا جویں دا ایمان میرے ابو بکر دا ایمان ہے ویر جی ہن میں تیرے کو جواب لینا چاہنا نبی پاک دے صحابہ کموں پیش 1,44,000 کلمہ پڑھنے والے سارے مومن گج کے بولو سارے اور پھر بولو سارے مومن 5 تنوی مومن سب تنوی مومن 1,44,000 مومن اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا اللہ سوہنے دے جلال ورگا کسے دا کامل جلال کوئی نہیں اچھی کہو سبحان اللہ اور تو انہوں گرم چاوڑاں دی قسم اچھی کہو سبحان اللہ اللہ قسم چکنی نہیں چاہیے دی کبھی اور اچانک نکل گئی اللہ اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا گالے کے مسئلے دی سمجھا دیا تو انہوں قسم جڑی جی میں چک دیتی ہے شاید مسئلہ سمجھان دی خاطر میں تو انہوں چک دی قسم اٹھائیے ادھر توجہ کرنا پہلی تے گالے قسم ایویں چکنی نہیں چاہیے دی ایویں قسم اٹھانی نہیں چاہیے دی جے قسم دی لوڑ پہ جائے قسم دی لوڑ پہ جائے یہ تے ساڑھے کی ہے یہ تے قسمہ چکیاں جاندیاں نے میں نو دو دیتے پتر دی قسم ہے چک دے کہ نہیں لوگ دودھ تے پتر دی قسم ہے مینوں وگ دے پانی دی قسم ہے سکی چگاڑ دی قسم ہے مینوں فلاں درخت دی قسم ہے ایویں قسماں نہ چکیا کر تے جدوں قسم اٹھان دی لوڑ پہ جائے اللہ دے نام دی قسم چکیا کر اللہ دے نام دی قسم اٹھایا کر اللہ دے نام دے علاوہ کسے دی قسم چکنا بولو جائز سارے بولو جائز نہیں جائز اللہ اللہ توجہ کرنا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا میرے پاک پیغمبر دے یار 1,44,000 اللہ اکبر انہاں دے اندر اہل بیت انہاں دے اندر سارے موجود نے سارے مومن نے سارے ورگا ایمان بنا لائے اللہ اکبر تے اہل بیت دی گل آ گئی تے مچ کیوں نہ کردا جاواں چلدا اللہ سوہنے دے جلال ورگا کسے دا کامل جلال کوئی نہیں کسے دا کامل جلال کوئی نہیں میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے محمد تو ود کے سوہنا کسے دا حسن و جمال کوئی نہیں اللہ اکبر کبیرہ لکا یوسف دے چان والے
کروڑ عیسیٰ دے منن والے میرے نبی دے بلال ورگا کسے دا بیلی بلال کوئی نہیں۔ اور تھک گئے ہو بس کر دیئے تو پھر بول دے کیوں نہیں اچھی کہو سبحان اللہ۔ عائشہ پاکے کہو سارے پاکے عائشہ پاکے حفصہ پاکے ختیجہ پاکے حبیبہ پاکے اللہ اللہ عائشہ پاکے ختیجہ پاکے حفصہ پاکے حبیبہ پاکے نبی دے اہلو عیال ورگا کسے دا اہلو عیال کوئی نہیں۔ فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا اللہ فرماندے نے ایمان میرے پاک پیغمبر دے یاراں ورگا ایمان لے کے آیا جائے گی تاں توڑا ایمان قبول ہوئے گا تاں خسارے تو بچو گے۔ 1,44,000 سارے دا ذکر کراں وقت دی ضرورت ہے۔ آؤ میں ایک دی گل کر کے اپنی گل ختم کرنا چاہنا آخری مثال سمجھو میرے اور تواڈے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم نبی پاک دا ایک سنگی ہے نبی پاک دا ایک یار ہے حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضرت عبداللہ بن عمر کون نہیں حضرت عمر دے بیٹے نہیں۔ اس طرح کر کے روٹیاں بن لیاں نے تے غلام ایک نال لے آئے تے جنگل بیابان دی طرف سفر کرنا شروع کر دیتا ہے۔ جنگل بیابان دے اندر پہنچے دوپہر دا وقت قریب آ گیا بھوک لگ گئی ہے حضرت عبداللہ بن عمر نو بھوک لگ گئی ہے تے اس طرح کر کے اپنے ملازم اپنے غلام نو کہنے لگے دسترخوان لا دیو اللہ کو اکبر روٹیاں کھا لئیے دسترخوان لگ گیا ہوتے روٹیاں سج گئیاں نہیں۔ حضرت عبداللہ بن عمر دیاں دور نظرہ پہ گئیاں او بکریاں دا چروایا بکریاں چراندہ پھر دائے۔ حضرت عبداللہ بن عمر فرماندے نے او میرے غلام او میرے سنگی او میرے ساتھی گل سننا او جڑا بکریاں دا چروایا بکریاں چراندہ پھر دائے انہوں نیڑے قریب لے آکے نانا انہوں روٹیاں کھلائیے انہوں بھی کھانا نال کھلائیے کدی تمہیں غریب نو کھانا کھلایا کر غریب نو نال بٹھا کے کبھی تمہیں اپنے دسترخوان دے ہوتے غریب نو بٹھا کے رجایا کر۔ اللہ اللہ روگاں وچوں روگ اولا تے جس دا نام غریبی کنڈ والا کے لنگ جاندے نے ہے رشتے دار قریبی جدو اوکھا ویلا ہوئے بندے تے غربتہ ہومن بندہ بندے نو بندہ ہی نہیں جاندہ رشتے دار چھڑ جاندے رشتے داریاں ٹوٹ جاندیاں تعلق ختم ہو جاندے اے غریب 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 غربت جڑی ہے اے ایسا تانا ہے۔ اللہ اللہ دعا کرو اللہ پاک روزیاں دے اندر برکتہ رحمتہ نازل فرمائے اچھی آمین کہو۔ ان تو تواڈے واسطے دعا ہون رہی ہے جننے غریب نے اور غریبوں گل سنو پریشان نہ ہویا کرو میرے اور تواڈے آقا جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے نا خوشخبری تو اڈے واسطے سنا کے کلی خوشخبری آپ نے فرمایا غریب جڑ نے اے امیران نالوں 500 سال پہلے جنت جان گے اچھی کہو سبحان اللہ اچھی کہو سبحان اللہ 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 توجہ کرنا ذرا غور کرنا روگاں وچوں روگ اولا تے جس دا نام غریبی کنڈ والا کے لنگ جاندے نے ہے رشتے دار قریبی اور بیلی بیلی تے ہر کوئی آکے بیلی بیلی تے ہر کوئی آکے تے میں بھی آکاں بیلی اس ویلے دا کوئی نہیں ہو بیلی جدو جاسی جان اکیلی تے دکھیے دے دکھ دکھیا جانے تے سکھیے نو کی خبران سجن جنہ دے موت نے
ने मारे ओ सज्जन जिन्ना दे मौत ने मारे ओ तक तक रोंदे कबरां सज्जन जिन्ना दे मौत ने मारे ओ तक तक रोंदे कबरां बाप मरे सिर नंगा गोया बाप मरे सिर नंगा गोया ते वीर मरन कंड खाली मावा बाज मुहम्मद बख्शा ते कौन करे रखवाली। तवज्जो करना जरा गौर करना। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे और मेरे गुलाम बकरियां दे चरवाए नूं करीब लैके आ। बकरियां दा चरवाया गरीब बड़ा जा बंदा करीब आ गया। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे रोटी खा ले खाना खा ले खाना खा ले भुख लगी होएगी दोपहर दा वक्त है। ये जरा बकरियां दा चरवाया और टिकटॉक बनाने वाले आ सारी सारी रात फेसबुक चलाने वाले आ तू भी मोमन बनया फिरना है भी एक मोमन है। अल्लाह अकबर कबीरा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे खाना खा ले। ये बकरियां दा चरवाया बोलिया कहंदा हजरत मैं रोजे दी हालत दे अंदर मैं खाना खाना सारे बोलो मैं खाना खाना बोलो आपे कह रहे नहीं इन्होंने सारा चावल नहीं खुआने अल्लाह इन्हें चावल नहीं खाने आपे कह रहे नहीं अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना जरा गौर करना। ये कहने लगा मैं खाना नहीं खाना मैं रोजे दी हालत के अंदर ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर भी मोमन ये अड़ियाली भी मोमन सुभान अल्लाह ये अड़ियाली भी मोमन अब्दुल्ला बिन उमर भी मोमन। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे साजिद जियासा कहन लगे भी यार साडा गोश्त खाण नूं दिल करदा है ते इंज कर खां एक बकरी दा बच्चा ही ज़िबा कर दे। अड़ियाली नूं कहन लगे हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बकरी दा बच्चा ज़िबा कर दे ते ये जिहड़ा बकरियां दा अड़ियाली सी इहने भला की जवाब दिता है ये मोमन है ये मोमन है। कहन लगे मैं इन्हां बकरियां दा मालिक नहीं हाय मैं इन्हां बकरियां दा मालिक नहीं। तुसी किन्नों तोड़ तोड़ के चोरी खांदे हो कि नहीं खाना दे बाग उजाड़दे हो कि नहीं खान मुल्तान बैठे हो तुहानू की पता लगदा अल्लाह तो जो है मोहब्बत की बात है। दुआ करो अल्लाह हलाल खान की तौफीक अता करे। हलाल दा लुकमा खाएगा पेट विच बीमारियां पैदा नहीं होणगियां बरकत होएगी रहमत होएगी हलाल खाया कर। बाग की गल आ गई है। हजरत मुबारक रहमतुल्लाह अलैह अल्लाह दे वली गुजरे ने वो एक बाग दे ना माली बन गया बाग नूं पानी लाण ते नौकरी लग गया। और नौकरों गल सुनो खाना दे नौकर खास कर गल सुनो ये नौकरी लग गया ते एक दिन ना बाग दा जिहड़ा मालिक सी ना उहदे परौणे आ गए जिवें तुहाडे परौणे मौलवी आए ने कि नहीं हैं तुसीं दुध बड़ा प्यारा पियाया माशाअल्लाह तवज्जो अल्लाह अल्लाह बरकत अता फरमाए। इस तरह करके परौणे आ गए ते बाग दा मालिक कहन लगा भी अनार तोड़ के ना जूस कढ़ के लिया जूस अनारां दा जूस। हजरत मुबारक रहमतुल्लाह अलैह गए इस तरह करके एक अनार दे बूटा तोड़िया अनार तोड़ के जूस कढ़िया लिया के पेश किया अनारां दा जूस खट्टा। मालिक कहन लगा भी अनारां दा जूस खट्टा है कोई होर बूटे तो अनार लैके आ ते हजरत मुबारक उधर टुर गए। दूसरे बूटे तो अनार तोड़े अनार फिर खट्टे तीसरे बूटे तो अनार तोड़े जूस फिर खट्टा ते मालिक बड़ा गुस्सा किया। गल सुनो ईमान के अंदर बरकत बड़ी जे हलाल खान च बरकत हलाल की बरकत वेख्या जे बात लंबी हो रही है मैं गल मुकाना चाहना। हजरत मुबारक इस तरह करके जूस कढ़ के ना जूस कढ़ के लिया रहे ने ते जूस खट्टा नजर आ रहा खट्टा अगों मिठा कोई नहीं ते मालिक जिहड़ा गुस्सा कर बैठा कहन लगा भी तेनू इन्ने साल गुजर गए ने इन्ने साल बाग नूं पानी लांदे माली पुणा करदे बाग नूं माली पुणे दा ख्याल करदे तेनू इन्ना ही पता नहीं भी केड़ा बाग दा फल मिठा है ते केड़ा खट्टा है केड़े बूटे दा मिठा ते केड़े दा खट्टा है ते ये माली ने जिहड़ा जवाब दिता ना सुनने वाला है। हजरत मुबारक रहमतुल्लाह अलैह कहन लगे ओए बाग दे मालिका गल सुन ले मैं तेरे बाग दा माली जरूर हाँ मैं तेरे बाग नूं पानी लाने वाला जरूर हाँ मैं तेरे बाग दा राखा चाखा नहीं है बाग दा चाखा नहीं मैं अज तिकर नहीं चखिया मैं तेरे बाग दियां गोडियां कीतियां मैं तेरे बाग नूं पानी लाया मैं तेरे बाग नूं संभालिया मैं तेरे बाग दे एक पौधे दा ख्याल कीता ते ध्यान कीता अज तक तेरे बाग दे एक पौधे दा एक फल भी चख के नहीं वेखिया मैनू नहीं पता केड़ा फल कट्टा ते केड़ा मिठा है केड़ा अनार खट्टा ते केड़ा अनार मिठा है। अल्लाहु अकबर कतीराबाद दे ओ बासियो मैं तैनूं जुमला दे चलिया जे अल्लाह दी कसम ईमान नूं अपना लो
لو اللہ دنیا دے اندر بھی عزت عطا کرن گے اللہ آخرت دے اندر بھی عزت عطا کرن گے ہن عزت لبن لگی اس مالی نو حضرت مبارک جدو کہن لگے میں تیرے باغ دے پھل نو چکھیا کوئی نہیں چکھیا کوئی نہیں میرے اندر ایمان ہے اللہ اکبر کبیرہ تے باغ دا جڑا مالک ہے او نوجوانوں انج نیک لڑکیاں نیک بیویاں انج لبدیاں جے ادھر توجہ کرنا اے جڑا نوجوان ہے اللہ پانی لان لگ پیا تے باغ دا مالک جڑا ہے اپنے گھر چلا گیا اپنے گھر گیا تے بیوی کہن لگی اللہ دیا بندیا عورت ساڈی بچی نوجوان ہے جوانیاں دے اندر قدم رکھ دیتا ہے آپ اپنی بچی دی شادی نہ کر دئیے کوئی نیک جا رشتہ لبو تے باغ دا جڑا مالک ہے کہن لگا نہیں اللہ دی یہ بندی ہے اپنے باغ دا جڑا مالی ہے او دے تو ود کے کوئی نیک ہی کوئی نہیں ہائے او دے تو ود کوئی نیک کوئی نہیں جلدی جلدی واپس دوواں جیاں صلاح کر لئیے باغ دے مالی نو نکاح دے دئیے نکاح دے دئیے نکاح دے دئیے آیا ہے نا اللہ اکبر باغ دا مالک حضرت مبارک رحمت اللہ علیہ نو کہن لگا اللہ دیا بندیا گل سننا نیڑے آنا اج تیرے ایمان دا رب نے مل پا دیتا ہے سبحان اللہ اج تک تو باغ دا پھل چکیا کوئی نہیں تے گل سن تیری ایمانداری ویکھ کے اللہ پاک نے مل پا دیتا ہے حضرت مبارک رحمت اللہ علیہ بولے کہن لگے رب نے کی مل پایا ہے اے کہن لگا گل سن میری اللہ پاک نے مینوں اکو ہی بیٹی عطا کیتی ہے اکو ایک بیٹی ہے میری اکو ایک بیٹی اللہ اکبر کبیرہ جا آج تو بعد میں اپنی بیٹی دا نکاح تیرے نال کیتا ہی آج تو بعد میری بیٹی بھی تیری تے باغ بھی تیرا اوہ ایمان اپنا اللہ اکبر ہن نتیجہ اگلا سننے والا ہے میرے کو ٹائم دی قلت ہے ورنہ میں تنوں نچوڑ کر کے دس کے جاندا حضرت مبارک رحمت اللہ علیہ نو نکاح مل گیا باغ بھی مل گیا اوہ 10 جواب دے مینوں حضرت مبارک نے ایمانداری دا ثبوت دیتا ہے اللہ نے مول پایا ہے کہ نہیں مول پایا کہ نہیں سارے بولو اور چوری آمب کھان لے ہو اللہ توجہ کرنا ذرا غور کرنا ایتھے مول نہیں پیا اگلی گل سننے والی ہے حضرت مبارک رحمت اللہ علیہ شادی ہو گئی نکاح ہو گیا ہن انہاں دے وچوں اللہ پاک نے ایک پتر عطا کیتا بیٹا عطا کیتا تے پتہ جے نا پتر جڑے نہیں او پتر جم دے بھی پیارے لگ دے نے پتر جوان بھی پیارے لگ دے نے پتر کالے بھی ہون تے پیارے لگ دے نے پتر کچھ بھی ہون تے پیارے لگ دے نے پتھ انہاں دے کولو جنہاں دے جوان پتر جا قبراں ملیاں اللہ اکبر پتر کالے کچھ جے بھی ہون باویں تے ماپے نال خوشی دے پال دے نے چم چم کے او پہ آکھاں تے کڈے نقش سونے ساڈے لال دے نے بیٹا پیدا ہو گیا بیٹے دا نام رکھیا حضرت عبداللہ بن مبارک ہے عبداللہ بن مبارک رحمت اللہ علیہ اللہ اکبر وقت دے امام بڑے محدث بنے ایک دن نا کعبے دے اندر بیٹھے نے اللہ تو انہوں بھی لے جائے جانا ہے ساریاں نے میں مسافر نے دعا کی تھی تسی آمین کیوں نہیں کہندے اچھی پڑھو اوے انی کو آمین نال تے بندہ تخت مل نہیں لنگ دا تسی مکے پہنچنا چاہندے اچھی کہو آمین اللہ او دن چیتی آوے ہر مومن مکے جاوے اللہ او دن چیتی آوے ہر مومن مکے جاوے مکہ شہر نرالا جتے جمعہ کملی والا مکہ شہر نرالا جتے جمعہ کملی والا مولا سب نو صدقے اوتھے زمزم دے جام پلاوے مدینے دیاں سوہنیاں گلیاں مدینے دیاں سوہنیاں گلیاں جتے لائیں نبی جی نے تلیاں جتے لائیں نبی جی نے تلیاں جتے چل داریا مصطفیٰ اللہ اوتھوں دی سیر کراوے حضرت عبداللہ بن مبارک نا بیت اللہ دے اندر بیٹھے نے تے بیٹھیاں اونگ آ گئی اجی میں کئی بندے ہوں تو اڈے بیٹھ ستے پہ نے اونگ آ گئی سونگ ہے اس طرح کر کے سونگ ہے تے خواب دے اندر ویندے کی نہیں
दो फरिश्ते आ गए, दो फरिश्ते गल सुनने वाली है, दो फरिश्ते आ गए आपस के अंदर मुकालमा करते ने, आपस के अंदर एक दूसरे नाल गुफ्तगू करते ने। एक फरिश्ता कहता है ऐ साल किन्ने बंदे अल्लाह दे घर दा हज करने वास्ते आए ने। दूसरा फरिश्ता कहन लगा ऐ साल एने फरिश्ते एने बंदे अल्लाह दे घर बैतुल्लाह दा हज करने वास्ते आए ने। अल्लाहु अकबर। ते पहला फरिश्ता कहन लगा अल्लाह पाक ने किन्ने बंदियां दा हज कबूल कीता है, किन्ने बंदियां दा हज कबूल कीता है। दूसरा फरिश्ता कहन लगा अल्लाह पाक ने इस दफा किसे दा भी हज कबूल नहीं कीता। सारे खाली जा रहे ने, सारे खाली मोड़ते रब ने, किसी का भी हज कबूल नहीं। ते नाल ही कहन लगा भी एक बंदा ओ जड़ा जात दा मोची है ना, ओदी एक नेकी दी वजह करके अल्लाह पाक ने सारियां दा हज कबूल कर लिया है। सुभान अल्लाह, उच्ची कहो सुभान अल्लाह। उस मोची दी गल सुना दिया कि गल मुकावां। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह की वेखदे ने ओ फलां मोची ओदी एक नेकी दी वजह करके अल्लाह पाक ने सारियां दा हज कबूल कीता, वरना सारियां नू खाली मोड़ दिता है, बैतुल्लाह दे विचों खाली मोड़ दिता है। इधर तवज्जो करना, जरा गौर करना। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक बेदार होए, आन के लभण लग पे, ओ मोची नू लभना चाहते ने। आखिरकार उस मोची दे नाल मुलाकातां हो गईयां। ए जुत्तियां गंढन वाला मोची, जुत्तियां पालिश करने वाला मोची हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने मुखातब होए। सारियां निशानियां वेखियां, मोची भी होए ते नाम भी होए ते बंदा भी होए। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने लब खोले, कहन लगे मोचिया गल सुनना, जुत्तियां गंढी जाना, जुत्तियां पालिश कीती जाना, मजदूरियां कीती जाना है, ओ केड़ी नेकी कीती आ? तेरी एक नेकी दी वजह करके अल्लाह पाक ने ओ तमाम बैतुल्लाह दे आए हाजियां नु खाली मोड़ दियां नु अल्लाह ने झोलियां भर दित्तियां ने। ओ केड़ी नेकी कीती है? ए मोची की कहंदा है, कहंदा गल सुन अल्लाह दे वलिया, गल सुन, आन वाले परौणियां ते आन वाले मेहमानां गल सुन ले। मैं होर ते नेकी मेरे पल्ले कोई नहीं, मेरा दिल करदा सी मैं अल्लाह दे घर बैतुल्लाह दियां ज़ियारतां करांग, अल्लाह दे घर नु वेख के आवां ते अल्लाह दे घर दा हज करके आवां। जुत्तियां गंढ गंढ के मैं पैसे जमा कीते, 500 रुपया, किन्ने पैसे? 500 रुपया जमा कीता, या होर पैसे होणगे जमा कर रहे हैं कादे वास्ते? बैतुल्लाह दे हज वास्ते ही। अल्लाहु अकबर। इत्थे मेरी मिल्लत दे नौजवान टच मोबाइल वास्ते दे पैसे जमा करदे ने, कार्ड लैण वास्ते पैसे जमा करदे ने, गंदियां फिल्मां भराण वास्ते पैसे जमा करदे ने, कंजरियां नचाण वास्ते पैसे जमा करदे ने। अल्लाहु अकबर कबीरा। गंदियां मेहंदियां ले आण वास्ते, डांस कराण वास्ते पैसे जमा करदे ने। मगर एक मोची जात दा मोची गरीबड़ा जा बंदा पैसे जमा करदा पिया ते अल्लाह दे घर बैतुल्लाह दियां ज़ियारतां वास्ते। अल्लाहु अकबर कबीरा। ए कहण लगा अब्दुल्ला बिन मुबारक गल सुन ले, गल सुन ले, मैं पैसे वावा सारे जमा कर ले ते इधरों बैतुल्लाह दी ज़ियारत दियां तैयारियां हो गईयां। उधर मैं वेखदा गियां, एक दिन अपने घर दे अंदर सालन ना पकाया, घर दे अंदर सालन पकिया कोई नहीं ते मैं अपनी बीवी नू आख्या नहीं अल्लाह दी बंदीए अपने गवांडो सालन लेके आना। उधरों खुशबू आ रही है, गोश्त पकदा नजर आ रहा है। अल्लाहु अकबर। एदी जड़ी ए मोची दी जड़ी बेगम है, इन्हें इस तरह करके कटोरी चक ली, कौली चक ली, छन्नी चक ली। अल्लाहु अकबर कबीरा। प्याला चक लिया ते गुआंढन दे कोल टुर गई, कहन लगी नहीं अल्लाह दी बंदीए गोश्त पकान नहीं है ते अज मैं भी तेरी परौणी आ, मैं भी तेरी मेहमान आ, सालन लैन वास्ते आई, मैनू भी सालन दे। ए रो पई ते चीखा निकल गईयां, चीखा निकल गईयां। गल फिर ओही आ गई, रोगां विचों रोग अवला ते जिसदा नाम गरीबी, कंड वाला के लंघ जांदे ने रिश्तेदार करीबी। रोन लग पई, कहन लगी नहीं अल्लाह दी बंदीए तुसी नेक पाक लोग हो, ए सालन तुहाडे खान दे काबिल नहीं। हाय अल्लाह मेरी तौबा, ए सालन तुहाडे खान दे काबिल नहीं। उन्हें क्या ओ किवें? गवांढन कहन लगी ओ किवें? आखे आए काफी दिन गुजर गए ने, मजदूर है मेरा बंदा, गरीबड़ा जा बंदा है। अल्लाहु अकबर। काफी दिनों तो बाद मजदूरियां करन वास्ते गया ते मजदूरियां लभियां कोई नहीं, घर दे अंदर कोई शै कोई नहीं, गुरबतां बड़ियां ज्यादा ने, घर दे अंदर शै कोई नहीं जिहड़ी अपने बच्चों का पेट भर लईए। अल्लाहु अकबर कबीरा। अपने बच्चों को कुछ खिला लईए ते आउंदियां होया मुर्दार गधे दा गोश्त। हाय मुर्दार गधे दा गोश्त, थोड़ा जा गोश्त कटिया मरे हुए खोते दा मेरे खामद नहीं, इस तरह करके लैके आ गया ते ओही गोश्त असीं पकाण रहे हैं कादे वास्ते? अपने बच्चों की भुख बुझाण वास्ते। बच्चे रोंदे वेखे नहीं जाते, बच्चे भुखे
वेखे नहीं जाते। अल्लाह अकबर कबीरा। ये जड़ा मोची है ये तक पैगाम आया, बच्चे भुखे मरते ने पे। ये कहन लगा अब्दुल्ला बिन मुबारक पैसे ते जमा कीते सन हज वास्ते, लेकिन जो पता लगे है ना गवांडी गरीब है, गवांड दे अंदर मेरे गवांडी दे बच्चे भुखे सौंदे ने ते रोंदे नहीं। ओ जेड़े पैसे मैं जमा कीते सन हज वास्ते, ओ हज वाले पैसे चुक के मैं अपने गवांडी नूं दे दिते ने। अल्लाह दी ये बंदी हज फिर कर लवांगे। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह ने लब खोले, कहन लगे मोचिया ए तू नेकी इत्थे बैत कीती है। अल्लाह पाक ने जिन्ने बैतुल्ला दे अंदर आए सन सारियां नूं खाली मोड़ना सी, एक गरीब दा तू चुल्ला चलाया है। तेरे एक दी नेकी दी वजह करके अल्लाह पाक ने सारियां दियां झोलियां भर के रख दित्तियां ने। गल उत्थे आना हुण आ मैं तन लैके आवां उत्थे फ इन आमनो बि मिस्लिमा आमनतुन। ईमान ईमान ईमान। और यारो पहली निशानी ईमान, निशानियां रब ने 4 बयान कीतियां। इल्लल्लज़ीन आमनु, ईमान दा दावा करने वाले खसारे तो बच गए। व अमिलुस सालिहात, ईमान लियान तो बाद चंगे काम करने वाले खसारे तो बच गए। व तवासौ बिल हक, हक दा रास्ता इख्तियार करने वाले खसारे तो बच गए। व तवासौ बिस सबर, ते हक दे रास्ते दे अंदर पत्थर वजदे ने, सोटियां वजदियां ने, कतलो गारत हुंदी है, अल्लाह शहादतां भी देनियां पैंदियां ने, सारे मामला तो बच्चे कुहाने पैंदे ने, हिजरतां करनियां पैंदियां ने, मक्का छड़ के मदीने जाना पैंदा है, अपने आप नूं दौलत करवाना पैंदा है हक दी खातर। व तवासौ बिस सबर, ते जेड़ा बंदा हक दा राह नहीं छड़दा, हक दा रास्ता इख्तियार कर लैंदा ते सबर कर लैंदा है, ये 4 निशानियां जिस बंदे दे अंदर आ जांदियां ने वो बंदा दुनिया दे वे खसारे तो बच गया ते आखिरत दे खसारे तो भी बच गया। अल्लाह अल्लाह तवज्जो करना, जरा गौर करना, इधर मेरे वाल तकना। आखिरी बात हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु की फरमांदे ने खाना खा लै, खाना खा लै। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे भी यार गोश्त खाण नूं दिल करदा, गल इत्थे सी ना, भुलते नहीं गए गोश्त खा, बकरी दा बच्चा सी। ये कहन लगा मैं ना बकरियां दा मालिक नहीं, मैं ना बकरियां दा मालिक नहीं। अच्छा हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे इन कर भी बकरी का बच्चा जिबा कर दे, इन्ना लंबा चौड़ा इजड़े तेरा बकरियां दा रेवड़ है, इत्थे केड़ा पता लगना एक बकरी विचों जिबा होगी तो केड़ा कोई पता लगना है। तो ये कहन लगा हजरत ये गल ठीक है भी मेरा मालिक इंसान है, उन्होंने पता नहीं लगना, लेकिन एक गल की गारंटी तुसी दिओ खां इत्थे अरशां दा मालिक रहमान भी नहीं वेख रहा, ते जे रब नूं भी नहीं पता तो मैं हुणे बकरी का बच्चा जिबा कर देना। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर, अब हजरत अब्दुल्ला बिन उमर के पैरों थलों जमीन कहन लगे भी यार इन्ना ईमान पुख्ता, वापस घर आए, लभ्या पिंड दे विचों, किनू लभ्या अल्लाह इहदे मालिक नूं लभ्या, ते इनू मुल खरीद लिया, गुलाम नूं मुल खरीद लिया। ते बाहर निकलण दिल विच ख्याल आया भी ईमान दा मुल ते नहीं ना पूरा पिया, ते वापस मुड़ पै, बकरियां भी खरीद लईयां, पिंडों बाहर निकल पाए, बकरियां दा चरवाया करीब करीब। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु वेख्या बकरियां दा अड़ियाली करीब आ गया, तो सीने नाल ला लिया, इत्थे भी मुल पैन लगे आई ईमान वाले दा, मैं इस तरह करके सीने नाल ला लिया। ते हजरत अब्दुल्ला बिन उमर कहन लगे अल्लाह दिया बंदिया, अल्लाह पाक ने तेरे ईमान दा मुल पा दिता है। की मुल पिया है? फरमाया हुण तक तू गुलामियां दियां जिंदगियां बसर करदा से पिया, हुण अल्लाह पाक ने तेनू आजादियां अता कर दित्तियां ने, हाय हाय आजादियां अता कर दित्तियां ने। ते गल सुन ले, तेरे ईमान दा मुल पै गया है, ओए मोमन बन, अल्लाह तेरा मुल पा छड़ेगा। अल्लाह अकबर कबीरा, तवज्जो रखना, जरा गौर करना। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु कहन लगे अल्लाह दिया बंदिया, ए जेड़ा बकरी दा बच्चा दिबा करन तो डरदा से पिया, अल्लाह ने तेरे ईमान दी वजह करके इन्हां सारियां बकरियां दा तैनू मालिक बना छड़िया है। अल्लाह अल्लाह। लो आखिरी 1 मिनट दी बात सुन लो। एक नौजवान ने इनू जुलेखा वक्त दे हुक्मरान दी बीवी इस तरह करके अंदर लेके जा रही है, एक कमरा बंद, दूजा कमरा बंद, तीजा कमरा बंद। और मैं ईमान ते गल करदा जावां ते पूरी रात गुजर सकदी है, तू मोमन बनते सही, मैं तेनू किनियां किनियां मिसालां दे के जावां। एक कमरा बंद, दूजा कमरा बंद, तीजा कमरा बंद, चौथा पंजवां छेवां 7 कमरे बंद लाक कर दिते ने। ते जुलेखा जड़ी है हार सिंगार करके सामने बैठ गई, ते जनाब यूसुफ अलैहिस्सलाम नू कहन लगी वे यूसुफ हई तलक मेरे वल तक, यूसुफ मेरियां जवानियां तेरे वास्ते। और जवानों जवानों जवानों
ادھر میرے وال تکو ایمان دا بیڑا غرق نہ کرو اللہ اکبر زلیخا کہنے لگی بن سور کے یوسف میریاں جوانیاں تیرے واسطے میرا شباب تیرے واسطے میرا سجنا سورنا تیرے واسطے کہے زلیخا یوسف میاں تیرے دند چمبے دیاں کلیاں کہے زلیخا یوسف میاں تیرے دند چمبے دیاں کلیاں یوسف کہے ہزاراں کلیاں تے مٹی دے وچ رلیاں کہے زلیخا یوسف میاں تے سانو پیار تو ساڈا یوسف کہے زلیخا تائیں تے سانو پیار خدا دا مال کے کائنات دا پیغام اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اصحاب ستارے آقا چل تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں اچھی کہو سبحان اللہ ذرا جاندیاں جاندہ ہاتھ چک کے کہو سبحان اللہ چادرہ میں چو ہاتھ کڑ کے کہو سبحان اللہ اصحاب ستارے آقا چل تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں اصحاب محمد دا گلشن اچھی کہو سبحان اللہ اصحاب ستارے آقا چل تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں اصحاب محمد دا گلشن تو مل یا نہ مل کوئی زور تے نہیں اللہ اکبر کبیرہ دعا کرو نبی پاک دے یار جتھے لیٹے نے اللہ قبران دے ہوتے رحمتان دے نزول فرمائے کروڑا قبران دے رحمتان دے نزول فرمائے یار نبی پاک دے یاران جیسا ایمان بنا لو فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا اے دنیا عارضی ہے نبی پاک دے یاران جیسا ایمان بناؤ گے دنیا دے اندر بھی عزت پاؤ گے آخرت دے اندر بھی عزت پاؤ گے اللہ پاک میری تواڈی حاضری قبول فرمائے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک